इन्फो के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि चीन के बढ़ते हुए असर व रसूख और सख्त रद्द-ए-अमल के आगे भारत भीगी बिल्ली सा बन गया। भारत का वो हशर किया गया जो भारत रहती दुनिया तक याद रखेगा। मोदी सरकार ने चीन की कामयाबियों में रखना डालने के लिए खुफिया मंसूबे बनाना शुरू कर दिए। चीन ने मोदी की शातिर चालों को नाकाम बनाकर दुनिया को मोदी का असल चेहरा दिखा दिया। मोदी सरकार की एक और महाज पर नाकामी इसके लिए दर्द सर बन गई। भारतीय फौज भी चीन के सामने बेबस हो गई। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि चीन के खिलाफ अमेरिका में कौन सी ताकतें एक्टिव हो गईं। चीन के वजीर खारजा ने अमेरिका के घिनौने मंसूबे को पूरी दुनिया के सामने खुली किताब की तरह खोल के रख दिया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि चीन की फौज ने भारत के साथ सरहदी इलाकों में ऐसा कौन सा काम करना शुरू कर दिया कि भारतीय मीडिया की चीखें निकल गई। चीन ने इस बार भारत को सबक सिखाने के लिए पूरा मंसूबा तैयार कर लिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, चीन ने अपनी मुआशी कुव्वत की बदौलत खित्ते में अपने असर व रसूख में इजाफा कर लिया है। ये चीन की उभरती हुई ताकत का सबूत है कि अमेरिका चीन से भी बहुत ज्यादा खौफजदा है। अमेरिकी सदर की जानिब से आए रोज चीन पर लगाए जाने वाले इल्जामात का जवाब इस बार चीन ने ऐसे अंदाज में दिया कि अमेरिकी अवानों में हलचल मच गई। चीन के इन ममालिक के साथ मुआशी ताल्लुकात दिन ब दिन मजबूत हो रहे हैं, जिनके खिलाफ हर वक्त भारत जहर उगलता रहता है। लेकिन भारत जनूबी एशिया में चीन को सबसे बड़ा खतरा समझता है, क्योंकि चीन अपने से बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर की बदौलत वन बेल्ट वन रोड मंसूबे के तहत खित्ते के दीगर ममालिक के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाकर इन्हें आपस में जोड़ना चाहता है। इस वजह से चीन का खित्ते में असर व रसूख मजीद बढ़ने का इम्कान है। भारत को चीन के ये मंसूबे और कामयाबियां हजम नहीं हो रही। मोदी सरकार और भारतीय मीडिया आए रोज चीन के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे होते हैं। अब चीन ने मोदी सरकार की नींदें उड़ा कर रख दी हैं। तभी भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपनी 70% आबादी, जो कि इस वक्त खते गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है, और मोदी सरकार इन पर कोई तवज्जो नहीं दे रही, बल्कि इंतहा पसंदाना नजरिए को परवान चढ़ाने में लगी हुई है। इन लोगों की मुफलसी और बदहाली को दूर करने की बजाय मोदी अपने जंगी जनून को सिर्फ तस्कीन देने के लिए सारा पैसा दिफाई साजो सामान खरीदने में लगा रहा है, ताकि चीन को नीचा दिखाया जा सके। चीन के दूसरे ममालिक से बढ़ते हुए ताल्लुकात भारत के लिए तशवीश का बायस बनते जा रहे हैं, क्योंकि अगर चीन का खित्ते में असर व रसूख ज्यादा हो गया तो भारत का खित्ते की चौधराहट का ख्वाब चकनाचूर हो जाएगा। नाज़रीन कराम, आलमी वबा ने दुनिया भर के निजाम को दरम भरम करके रख दिया है। दुनिया की तवज्जो इस वक्त एक चीज पर मरकूज है कि किस तरह इस नामालूम दुश्मन का मुकाबला किया जाए, कैसे इससे निजात हासिल की जाए, कैसे इसके खिलाफ जंग जीती जाए। ऐसे में भारत चीन पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश कर रहा है। भारतीय मीडिया के अपनी फौज की बहादुरी से मुतालिक चर्चे हकीकत में कुछ और ही निकले हैं। चीन के बॉर्डर के करीब मुतनाज़ा इलाके में भारतीय फौज की जानिब से की जाने वाली खिलाफ वर्जी पर चीन के फौजियों ने भारत को करारा जवाब दिया था। चीन के फौजियों ने भारत के काफिले में शामिल गाड़ियों को तबाह कर दिया था। तमाम फौजियों को धर लिया गया था और भारतीय आर्मी चीफ भीगी बिल्ली बन गया था, जबकि मिन्नत समाजत करते हुए मैदान से भाग गया था। मुज़ाकरात और रहम की भीख मांगने लगा तो चीन के फौजी अफसर ने सख्त रद्द-ए-अमल देने के बाद कहा था कि अपने फौजी वापस ले जाओ और यहाँ से रफू चक्कर हो जाओ, वरना वो हाल किया जाएगा जो भारत की 7 नस्लें याद रखेंगी। एक और चीनी अफसर ने कहा था कि इनको मार मार के यहाँ से भगा दो ताकि ये वापस इधर का रुख ना करें। एक और चीनी अफीसर ने अपने मौक़िफ़ में कहा था कि अगर चीनी फौज भारत की सरहद में दाखिल हो तो क्या भारतीय फौज को ये मंजूर होगा। अब एक बार फिर लद्दाख और सखम की सरहद पर चीनी फौज की नकलो हरकत से भारत के हाथ पांव फूल गए। भारतीय मीडिया ने चीन पर इल्जामात लगाने का नया सिलसिला शुरू कर दिया है और साथ ये भी दावा कर दिया है कि सरहद के करीब चीनी फौज जेरे जमीन बंकर्स बनाने में मसरूफ है, जबकि कुछ भारतीय फौजियों को हिरासत में लेने की भी इतलात आ रही हैं। मुल्क में घुसकर मारने की बड़के मारने वाले भारत की आजकल बोलती बंद है। इसकी वजह सिखम और लद्दाख की सरहद पर चीनी फौज की वो नकलो हरकत है जिससे भारतीय फौज और मोदी सरकार के होश उड़ गए हैं। भारतीय मीडिया अपनी रिपोर्ट्स में दुनिया को बता रहा है कि चीनी अफवाज डरबूक शिवक की अहम सड़क से सिर्फ 255 किलोमीटर दूर है। भारतीय अस्करी जराये के हवाले से दी गई रिपोर्ट के मुताबिक सरहद पर चीनी अफवाज की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। चीन की फौज जमीन दोज बंकर्स भी बना रही है और गुज़श्ता दिनों चंद भारतीय फौजियों को हिरासत में लेने और बाद आजाद छोड़ने की भी इतलात हैं। बिहार से ताल्लुक रखने वाले जनता दल के रहनुमा शिव आनंद तिवारी कहते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ आए रोज मोदी सरकार ने महाज खुला होता है, पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला जा रहा होता है। अब आए रोज धमकियां देने वाले मोदी और इनके सिपा सलार ने चुप का रोजा क्यों रख लिया है। भारतीय दिफाई तजियाकार के मुताबिक 5000 चीनी फौजी भारत के जेरे कब्जा इलाके में घुस गए हैं।
بھارتی ٹی وی نے سیٹلائٹ تصاویر کی مدد سے چین کے زیر تعمیر بنکرز بھی دکھا دیے جو اس علاقے میں بن رہے ہیں جہاں اس سے پہلے بھارت قابض تھا۔ لمحہ بہ لمحہ بدلتی صورتحال کے باعث لداخ ٹویٹر پر بھی ٹاپ ٹرینڈ بن گیا۔ چین نے عالمی وبا کے پھیلاؤ کے ذریعے کی کھوج کے لیے عالمی کوششوں میں مدد کی پیشکش کی ہے اور امریکہ کے جھوٹے بیانات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ چین کے ساتھ تعلقات کو سرد جنگ کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ عالمی وبا کے معاملے پر چین اور امریکہ کے درمیان ایک عرصے سے لفظی جنگ کا سلسلہ جاری ہے اور چین کی جانب سے ہانگ کانگ پر کنٹرول مزید سخت کیے جانے کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان اس لفظی جنگ میں شدت آ گئی ہے۔ چین کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ چین پر امریکہ کی جانب سے کیے جا رہے مسلسل لفظی حملے اس بات کا ثبوت ہیں کہ امریکہ سیاسی وبا سے بری طرح آلودہ اور زہر زدہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے چین کے ایک ہفتے تک جاری رہنے والے سالانہ پارلیمانی سیشن کے دوران پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے علم میں آیا ہے کہ امریکہ میں چند سیاسی قوتیں امریکہ اور چین کے تعلقات کو یرغمال بنانے کی کوشش کرتے ہوئے دونوں ممالک کو سرد جنگ کی جانب دھکیل رہی ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات، تجارت، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور دیگر مسائل کے سبب پہلے ہی حالات خراب تھے، لیکن عالمی وبا کے بعد سے یہ خلیج مزید گہری ہو گئی ہے۔ البتہ ٹرمپ اور ان کی انتظامیہ کا یہ بیانیہ خود امریکہ میں بھی مشکوک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے اور ان کے ناقدین کا ماننا ہے کہ امریکی صدر رواں سال شیڈول انتخابات کے تناظر میں عوام کی توجہ وبا سے نمٹنے میں اپنی ناکامی سے ہٹانے کے لیے چین پر الزامات عائد کر رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق عالمی وبا کی وجہ سے امریکہ میں کروڑوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، متعدد فیکٹریاں بند ہو گئیں، لیکن اس سب کے باوجود امریکی صدر میں نہ مانوں کی رٹ لگائے ہوئے ہیں۔ لوگوں کی جانب سے یہ شکوہ سننے کو مل رہا ہے کہ امریکی انتظامیہ کی جانب سے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے۔ چینی وزیر خارجہ نے بھی امریکی انتظامیہ کی ناکامی کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کو چاہیے کہ وہ وقت اور قیمتی جانوں کا ضیاع بند کرے اور ساتھ ساتھ اس موقع پر وبا کی اصل جڑ تک پہنچنے کے لیے عالمی تعاون میں بھرپور مدد کی بھی پیشکش کی۔ انہوں نے کہا کہ وبا کی اصل جڑ تک پہنچنے کے لیے ہم عالمی تعاون میں بھرپور مدد کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری شرط ہے کہ اسے سیاسی مداخلت سے بالکل پاک ہونا چاہیے۔ امریکہ کو ہر بات اور معاملے میں چین کو نہیں گھسیٹنا چاہیے۔ چین نے ہر صورتحال میں مثبت جواب اور اقدامات کرنے کی کوششوں کو سراہا ہے۔ چین کا شروع دن سے ہی موقف ہے کہ اس نامعلوم دشمن کے خلاف سب کو مل کر لڑنا ہوگا، لیکن اس کے باوجود امریکی صدر ہر معاملے میں چین پر الزامات لگا رہے ہیں۔ چین کے وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ میں کچھ سیاسی شخصیات وبا پر ٹھپا لگا کر اور اسے سیاست کی نظر کر کے چین کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ خیال رہے کہ ناظرین کرام، عالمی ادارہ صحت نے چین کو وبا کی جڑ تک پہنچنے میں تحقیقات کا حصہ بننے کی پیشکش کی تھی، لیکن اس کے جواب میں چین نے موقف اپنایا تھا کہ وبا کے خلاف عالمی رد عمل کا جائزہ اس وبا کے خاتمے کے بعد ہی لیا جانا چاہیے۔ 19 فروری 2020 کو عالمی ادارہ صحت میں یورپی یونین نے وبا سے نمٹنے کے حوالے سے تحقیقات کی قرارداد پیش کی تھی، جسے اتفاق رائے سے منظور کر لیا گیا تھا۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ تحقیقات میں کسی بھی ایسے موقف کی مخالفت کی جانی چاہیے جس میں پہلے سے مجرم کا فیصلہ کر لیا گیا ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی وبا سے قطع نظر امریکہ میں ایک سیاسی وبا پھیل رہی ہے۔ اس سیاسی وبا میں چین پر حملے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا جا رہا۔ چند سیاستدان اصل حقائق کو بالکل مسترد کر رہے ہیں اور چین کو نشانہ بناتے ہوئے مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں اور سازشیں کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، چین کے وزیر خارجہ نے اپنے بیان میں یہ واضح نہیں کیا کہ وہ امریکہ میں کن سیاسی قوتوں کی جانب اشارہ کر رہے ہیں، تاہم امریکہ میں چین پر ہونے والی تنقید میں صدر ٹرمپ پیش ہیں۔ امریکی صدر متعدد مرتبہ عالمی وبا کے پھیلاؤ کی ابتدا کے وقت سے چینی اقدامات کو تنقید کا نشانہ بنا چکے ہیں۔ امریکی صدر نے متعدد بار کی جانے والی ٹویٹس اور پریس کانفرنس میں اس چیز کو بار بار دہرایا کہ عالمی وبا کے پھیلاؤ سے متعلق چین نے معلومات چھپائیں اور عالمی برادری کو درست اور فوری طور پر متنبع نہیں کیا۔ ٹرمپ اور ان کی انتظامیہ مستقل یہ الزام عائد کرتی رہی ہے کہ چین نے گزشتہ سال سامنے آنے والے اس موذی مرض کو ابتدائی طور پر دنیا سے چھپائے رکھا اور اس کے خلاف بہت دیر سے رد عمل ظاہر کیا، جس سے دنیا میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ واضح رہے کہ اس موذی مرض کی وجہ سے دنیا بھر میں کم از کم 3,42,694 افراد ہلاک اور 53,44,000 سے زائد متاثر ہو چکے ہیں۔ امریکہ اس مرض سے سب سے زیادہ متاثر ملک ہے، جہاں اب تک 97,150 افراد ہلاک اور 16,26,000 سے زائد میں اس موذی مرض کی تصدیق ہو چکی ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔